नाज़रीन ग्रामी, बरसगीर पाक व हिंद की तारीख शुजाअत, जंगी सलाहियत और बहादुरी की अनगिनत दास्तानों से भरी पड़ी है। बड़े बड़े जर्नैल, जंगजू और सिपा सालार बरसगीर की सरजमीन पर पैदा हुए। इन्हीं में सुल्तान मोहम्मद गौरी का नाम भी शामिल है। सुल्तान मोहम्मद गौरी ने बरसगीर के नामवर हुक्मरान पृथ्वीराज चौहान को बदतरीन शिकस्त दी और इसे गजनी ले जाकर गरम सिलाई से इसकी आंखें तक फोड़ डाली। पृथ्वीराज चौहान कौन था और सुल्तान मोहम्मद गौरी से होने वाली जंग में पृथ्वीराज चौहान को कितना नुकसान हुआ, आज हम आपको इसी मार्के के अहम पहलुओं से शनासाई देने की कोशिश करेंगे। इससे कबल कि हम तारीख के ओझल राजों से पर्दा उठाएं, देखने और सुनने वालों से इल्तमास है कि इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर ये वीडियो आपकी मालूमात में इजाफे का बायस बने तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करके हमारी हौसला अफजाई जरूर कर दीजिएगा। तो आइए चलकर इस मालूमाती वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, पाकिस्तान के शहर लाहौर से तकरीबन 400 किलोमीटर, भारत के दिल्ली से 125 किलोमीटर और पानीपत के मशहूर मैदान जंग से 50 किलोमीटर के फासले पर हिंदुस्तान के सूबे हरियाणा के शहर करनाल के पास त्रायन यात्राउड़ी का मशहूर मैदान जंग है। त्रायन यात्राउड़ी के मकाम पर मुसलमान सिपा सालार सुल्तान मोहम्मद गौरी और बरसगीर के मशहूर राजपूत राजा पृथ्वीराज चौहान के दरमियान दो लड़ाइयां हुई। पहली लड़ाई में राजपूत इंतहाई बहादुरी से लड़े, जबकि सुल्तान के साथी मैदान में इनके ताबड़तोड़ हमलों की ताब न लाकर इसका साथ छोड़ गए और मैदान से फरार हो गए। यूं सुल्तान को एक बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। सुल्तान बमुश्किल जान बचाकर जख्मी हालत में वापस आया और मैदान से भागने वाले उन तमाम सिरदारों को बुलाकर सजा दी और बाद में उनके सर तन से जुदा कर दिए। उस वक्त हिंदुस्तान के शुमाल के तमाम इलाकों में पृथ्वीराज चौहान और जनूब के तमाम इलाकों में उसका रिश्तेदार जय चंद हुक्मरान थे। दोनों के बाहमी ताल्लुकात कुछ खुशगवार न थे। पृथ्वीराज चौहान की फतह से जय चंद खुश नहीं था, क्योंकि वो इसकी शिकस्त का ख्वाहिशमंद था। राजा जयचंद की खूबसूरत बेटी नजूकता पृथ्वीराज की बहादुरी और शुजात की दास्तानें सुन सुनकर उस पर फरिफ्ता थी और उससे शादी की ख्वाहिशमंद थी। ये बात पृथ्वीराज चौहान को भी पता थी और वो भी गायबाना शहजादी का दीवाना हो गया। नाज़रीन ग्रामी, जयचंद की जानिब से नजूकता की शादी के लिए तमाम राजे इकट्ठे किए गए ताकि स्वयंवर की रस्म अदा करने के बाद शहजादी की शादी कर दी जाए। ताल्लुकात की खराबी के बायस उस महल में शिरकत की पृथ्वीराज चौहान को दावत न दी गई, मगर अपने मखबरों के जरिए पृथ्वीराज चौहान को पल पल की खबर थी। इस सारी सूरत हाल पर इसने अपने साथियों से मशवरा किया और यह फैसला हुआ कि शहजादी की मर्जी के खिलाफ किसी दूसरे को उससे शादी न करने दी जाए। चुनांचे रियासत के तमाम सूरमा और सरदार शहजादी को बचाने चुपके से भेष बदलकर और हथियार छुपाकर उसकी महफिल में पहुंच गए। महफिल में तमाम राजे बैठे थे और उनसे परे एक तरफ पृथ्वीराज चौहान का बुत सजाया गया था, जिसका मकसद था कि किसी तरह पृथ्वीराज चौहान की बेइज्जती की जाए। स्वयंवर की रस्म शुरू हुई तो शहजादी महल में हार लेकर आई। हर राजे की गर्दन उस हार की तमन्नाई थी कि जिसके गले में हार डाल दे वही इसका दूल्हा होगा, मगर शहजादी हर एक के पास गुजरती पृथ्वीराज चौहान के बुत तक पहुंची और उसे हार पहना दिया। पृथ्वीराज चौहान के सरदार उसी लम्हे आगे बढ़े और शहजादी को उठाकर अपने साथ ले गए। कुछ सरदार मज़ाहमत के लिए रुक गए और वहीं लड़ाई में मारे गए। पीछा करने वालों को रोकने के लिए हर थोड़े फासले पर कुछ सरदार रुकते और कम तादाद के बायस मारे जाते। शहजादी तो किसी तरह पृथ्वीराज चौहान तक पहुंच गई, मगर अमलन इसके सारे सरदारों की कुर्बानी देकर। राजा जयचंद ने अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए सुल्तान मोहम्मद गौरी को पृथ्वीराज चौहान पर हमले की तरगीब दी और अपनी मदद का वादा भी किया। सुल्तान मोहम्मद गौरी फौरन अपनी सिपाह लेकर त्रायन यात्राउड़ी के मैदान में पहुंच गया। पृथ्वीराज चौहान उस वक्त बुरे हालात में था। इसके तमाम सरदार मारे जा चुके थे। अब इसके पूरे लश्कर में कोई बुलंद हिम्मत और जर्री सरदार मौजूद नहीं था। राजा जयचंद भी इसका मुखालिफ और सुल्तान का हलीफ था। चंद सरदारों के साथ इसने सुल्तान मोहम्मद गौरी का मुकाबला किया, मगर बुरी तरह शिकस्त खाई और गिरफ्तार हुआ। प्यारे साथियों, सुल्तान मोहम्मद गौरी पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार करके अपने साथ गजनी ले गया। वहां पहुंचकर सुल्तान ने राजा की आंखों में गरम सिलाइयां फेरकर उसे अंधा कर दिया और पाबे जंजीर कैद में डाल दिया। त्रायन यात्राउड़ी की इस दूसरी जंग में सुल्तान मोहम्मद गौरी की फतह ने हिंदुस्तान की तारीख बदल दी। वो मुल्क जहां सदियों से हिंदुओं का राज था, उस दिन हिंदुओं के हाथ से निकल गया। उस जंग में सुल्तान मोहम्मद गौरी की फतह ने यह फैसला दिया कि इस मुल्क पर आइंदा हिंदुओं का नहीं बल्कि मुसलमानों का राज होगा।
پھر اس کے بعد چشم فلک نے دیکھا کہ اس کے بعد تقریباً 300 سال سے زیادہ مسلمان اس ملک کے سیاہ و سفید کے مالک رہے۔ چند کبھی پرتھوی راج چوہان کے دربار کا شاعر تھا۔ وہ پرتھوی راج چوہان کا انتہائی وفادار تھا۔ وہ پرتھوی راج کی گرفتاری اور غزنی منتقلی کے بعد اس کے پیچھے غزنی پہنچ گیا۔ وہاں اسے اپنے راجا کی حالت کہ وہ اندھا کر دیا گیا ہے اور پابہ زنجیر قید ہے کی خبر ملی تو بہت اداس ہوا۔ کسی طرح وہ کوشش کر کے سلطان کے دربار پہنچا اور دربار میں اپنی جگہ بنا لی۔ پرتھوی راج چوہان بلا کا تیر انداز تھا۔ چند کبھی جیل میں راجا سے ملا اور اس نے راجا کو مشورہ دیا کہ اس برے انداز میں زندہ رہنا سورماؤں کا شیوا نہیں ہے، میں کچھ کرتا ہوں، تم سلطان کو ہلاک کر دینا اور یوں خود بھی موت کو گلے لگا لینا، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ چند کوی نے لوگوں کو بتایا کہ اندھا راجا اتنا اچھا تیر انداز ہے کہ صرف آواز پر ہی بہت ٹھیک نشانہ لگا سکتا ہے۔ سلطان کو پتا چلا تو اسے بھی تجسس ہوا اور اس نے اس بات کی حقیقت جاننے کے لیے چند کوی سے بات کی اور اسے کہا کہ راجا کو بلاؤ، میں اس کا نشانہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ اندھا راجا دربار میں لایا گیا اور دربار میں ایک طرف قطار میں گھنٹیاں لگا دی گئیں۔ راجا کو تیر اور کمان دے دیے گئے۔ اب جس گھنٹی کو ہلایا جاتا راجا کا تیر بغیر خطا ہوئے عین اسی جگہ لگتا۔ ابھی یہ کھیل جاری ہی تھا کہ چند کوی نے آگے بڑھ کر راجا کو آہستہ سے کہا کہ اب موقع ہے، سلطان کی آواز آئے تو اس پر تیر چلا دو۔ اگلے ہی لمحے سلطان کی آواز پر راجا نے سلطان پر تیر چلا دیا، جو سلطان کے گلے کو چیرتا ہوا باہر جا گرا۔ سلطان کے ہلاک ہوتے ہی سلطان کے ساتھیوں نے راجا اور چند کوی دونوں کو ہلاک کر دیا۔ یوں راجا اور سلطان ایک ہی وقت میں اپنے انجام سے دو چار ہوئے۔ جس طرح سلطان محمد غوری ہمارا ہیرو ہے، تمام راجپوت مسلمانوں کے دشمن پرتھوی راج چوہان کے اس المناک انجام کو اپنے لیے باعث فخر جانتے اور پرتھوی راج کو اپنا ہیرو تسلیم کرتے ہیں۔ فیض احمد فیض صاحب نے کیا خوب فرمایا تھا کہ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ ناظرین گرامی، تاریخی اعتبار سے پرتھوی راج چوہان نے سن 1178 سے سن 1192 تک دہلی، اجمیر، راجستھان، ہریانہ، مدھیہ پردیش اور اتر پردیش پر حکومت کی۔ اس کا تعلق گجر قوم کے چوہان قبیلے سے تھا۔ وہ سن 1166 عیسوی میں گجرات میں پیدا ہوا۔ اس کے باپ کا نام سومی شور تھا اور اس کی ماں کا نام کرپورا دیوی تھا، جو کلاچوری شہزادی تھی۔ پرتھوی راج دوئم کی وفات کے بعد جب سومی شور اجمیر کا حکمران بنا تو اس وقت ان کا خاندان گجرات سے اجمیر منتقل ہو گیا۔ پرتھوی راج کا باپ سومی شور بھی گجر ہی کہلاتا تھا۔ اس علاقے پر وسال دیو نے 1150 سے 1164 تک حکومت کی اور اسی نے چوہان سلطنت کو ایک امپائر کی شکل دی تھی۔ وہ بھی تاریخ میں چوہان گجر کہلایا۔ اسی علاقے پر سن 911 میں گرجر دتی دیو نارائن چوہان کی حکومت تھی، جس کو اس زمانے میں ایک دیوتا کی حیثیت حاصل تھی اور وہ بھی تاریخ میں واضح طور پر گجر کہلایا۔ آریاؤں کی قدیم کتب کے مطابق دیو نارائن کا باپ سوائی گجر ان 24 گجر بھائیوں میں سے ایک تھا جو بہادری سے ایک جنگ میں لڑے تھے۔ اسی طرح تاریخ میں بے شمار راجے اور مہاراجے گزرے ہیں جو کہ چوہان گجر کہلاتے ہیں۔ سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ پرتھوی راج چوہان کی نسل سے جو لوگ بھی انڈیا اور پاکستان میں ہیں وہ آج بھی خود کو گجر ہی مانتے ہیں۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔